सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जैस्मिन मंजूर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम बस बहुत हो गया। नाज़रीन, बोल पे आप सब लोगों को खुशामदीद। पिछले 2 हफ्ते से पर्सनल कमिटमेंट्स की वजह से आपको ज्वाइन नहीं कर सकी, लेकिन आज ज्वाइन किया है। 3 बड़ी कहानियों पर बात करेंगे। पिछले 1 हफ्ते के अंदर वो कौन कौन से इश्यूज थे जिस पर डिबेट होती रही, और वो कौन कौन से इश्यूज हैं जो पाकिस्तान के अंदर सियासी तौर पर अपना एक वजूद बना के पाकिस्तान की तमाम मीडिया चैनल्स की रौनक भी बने रहे और उस पर डिबेट एंड डिस्कशन भी होती रही। तो पहली जो हमारी स्टोरी होगी वो हम करेंगे फैजाबाद धरने के ऊपर। आपको याद होगा 2017 में एक धरना लगा था। पहले तो इसकी कोई सूझबूझ नहीं थी, कोई समझ नहीं थी। अचानक से एक, आपको याद होगा, नामूस रिसालत के हवाले से एक बिल था जो पार्लियामेंट में उठा, उसके ऊपर वोटिंग हो गई और वो भी बहुत सारे उस वक्त के मिनिस्टर्स ने, लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया जी हमें तो पता नहीं था, लेकिन उस वक्त JUI फे के एक मेंबर ने इसकी निशानदेही की, जिस पर के TLP जो कि हुकूमत वक्त की कहती है, उस वक्त के वजीर आजम खाकान अब्बासी साहब ने भी ये कहा था, और फिर आज के वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने जो उस वक्त के चीफ मिनिस्टर थे, उन्होंने ये कहा था कि TLP एक बैंड ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, इसलिए क्योंकि TLP बाकायदा तौर पे पाकिस्तान के इलेक्टोरल वोट में एक हिस्सा रखती है, यानी कि इलेक्शंस में खड़ी होती है। बल्कि उन पर तो यहां तक इल्जाम लगाया गया है दिफाई अमूर के वजीर ख्वाजा आसिफ साहब की तरफ से कि TLP को जानबूझकर उस वक्त लॉन्च किया गया जब माइनस नवाज शरीफ सियासत का प्लान शुरू हो चुका था, यानी कि 2017-2018। तो 2017 की पहली जो कड़ी थी वो थी फैजाबाद धरना। नाज़रीन, 21 दिन तक ये धरना चलता रहा। इसके अंदर मुंतशर करने की बहुत कोशिश की गई, लेकिन 7 लोग जो हैं वो अपनी जान से गए और 273 ऑफिशियल्स ऑफ द पुलिस एंड रेंजर्स वर हर्ट। यहां से गोलाबारी होती थी और फिर वहां से गोलाबारी होती थी, लेकिन इन तमाम मामलात को हमें देखकर यह जरूर पता चल गया कि हुकूमत वक्त के अंदर या हुकूमत के वजीरों के अंदर इतना उनकी क्रेडिबिलिटी में इतना मेरे ख्याल से कहीं कोई सवालिया निशान था कि जो साद रिजवी साहब थे TLP के, वो बात ही नहीं करना चाहते थे। उनकी एक ही जिद थी और वो ये कह रहे थे, जब पंजाब से सफर शुरू हुआ तो उन्होंने ये कहना शुरू किया कि उस वक्त के कानून के वजीर जाहिद हामिद साहब जो है उनको वजारत से इस्तीफा देना पड़ेगा। 12 नुकात थे। पंजाब से धरना शुरू हुआ। जब पंजाब से यह धरना शुरू हुआ तो उस वक्त आपको याद है कि प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ जा चुके थे पनामा की नजर होकर, और शायद खाकान अब्बासी साहब टर्म पूरा करने के लिए वजीर आजम पाकिस्तान लग चुके थे। शहबाज शरीफ साहब उस वक्त चीफ मिनिस्टर पंजाब थे। पंजाब की पुलिस के हवाले से तो आपको पता है कि उनको बहुत सारे मुख्तलिफ नामों से बुलाया गया है पाकिस्तान की सियासत में, और ज्यादा से ज्यादा जो वायरल नाम हुआ है वो गुल्लू भट्ट हुआ है। वो क्यों हुआ है वो मैं आपको इस स्टोरी की अपडेट कल दूंगी, क्योंकि हर स्टोरी के 2 रुख होते हैं। तो आज का रुख हुकूमती वर्जन ये कह रही है कि हाल ही में जो कमीशन रिलीज हुआ, कमीशन की रिपोर्ट रिलीज हुआ, जिसको 3 बहुत ही क्रेडिबल नामों ने, यानी कि सैयद अतहर अली साहब ने, ताहिर आलम साहब ने और खुशहाल खान साहब ने, जो कि एक फॉर्मर IG रह चुके हैं, एक सीनियर ब्यूरोक्रेट है, उन पर मुश्तमिल कमीशन ने एक रिपोर्ट जारी की और रिपोर्ट के अंदर उन्होंने क्लीन चिट दे दी एजेंसीज को। एजेंसीज माने एक ऐसे शख्स को जिसका नाम उस वक्त धरने में बहुत ज्यादा जो है वो चल रहा था, और उसकी वजह क्या थी, क्योंकि उन्होंने जाकर मीडिया की नजरों के सामने, पूरी दुनिया की आंखों के सामने, जो उस वक्त के DGC यानी कि डायरेक्टर जनरल काउंटर टेररिज्म इंटेलिजेंस एजेंसी ISI के जनरल फैज हमीद थे, दस्तखत कर दिए। अब दस्तखत क्यों उन्होंने किए ये मैं आपको बाद में बताऊंगी, लेकिन पंजाब से शुरू हुआ धरना पंजाब में मुंतशिर ना हो सका। पंजाब पुलिस अगर चाहे तो बड़े बड़े बुर्ज हिला दे। ये अलग बात है कि हाल ही में उनका अपना सॉफ्टवेयर जो है वो भी जरा अपडेट किया है, उस स्टोरी के तरफ भी आएंगे, लेकिन डिविएट नहीं होते। अब चलते हैं पंजाब पुलिस की तरफ। साद रिजवी के इस धरने को पंजाब पुलिस क्यों ना रोक सकी, ये मैं नहीं, आपको उस वक्त के वजीर आजम खाकान अब्बासी बताएंगे। सुनिए, पंजाब पुलिस की तरफ से हमें कोई सपोर्ट नहीं मिली, वो पसपा हो गए और वो ऐसे चल रहे थे जैसे मॉल रोड पे कोई मैं और आप वॉक कर रहे हो। तो आप समझ ही गए होंगे कि इंटरनल सियासत क्या है।
अगर शाहबाज शरीफ चीफ मिनिस्टर हो और धरना मुंतशिर करना हो तो उसके हमारे पास बेमिसाल मिसालें हैं। यानी कि आपको कादरी साहब का धरना तो याद ही होगा, वो ऐसा चला कि पूरी दुनिया ने लाइव टेलीकास्ट देखा और उसके अंदर भी शहादतें हो गई। फिर एक और धरना लगा। तो हमें यह तो पता है कि पंजाब पुलिस कितनी ज्यादा प्रोफेशनल है। धरना मुंतशिर करने की कोई ख्वाहिश नहीं थी। उन्होंने कहा 12वीं जो उनका नुकात है वो तो सिर्फ वजीर आजम ही पूरा कर सकते हैं, और वो नुकता था हामिद साहब की यानी कि वजीर कानून का इस्तीफा। अब सवाल ये पैदा होता है कि पंजाब हुकूमत भी हैंडल नहीं कर सकती और फेडरल गवर्नमेंट भी हैंडल नहीं कर सकती, तो क्या हो रहा है? पूरी दुनिया देख रही है कि रोज फैजाबाद चुरंगी पर एक धरना लगा हुआ है और उसके अंदर मशवरे ऐसे दिए जा रहे हैं कि पहले वजीर कानून ने और उस वक्त के प्लानिंग के वजीर ने उस वक्त के इंटीरियर के वजीर एहसन इकबाल ने, जो अब प्लानिंग के वजीर है, उन्होंने ये कहा हमने ये मशवरा दिया है पिंडी को कि इनका खाना पीना रोक दें। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि खाना पीना पिंडी क्यों रोके? खाना पीना अगर आपने रोकना है तो वो इस्लामाबाद रोके, यानी कि पार्लियामान रोके। क्या पार्लियामान में इस चीज की कोई डिस्कशन हुई? नहीं हुई। अब वजीर कानून जो है उस वक्त के वो आ गए टीएलपी की गुलेल की जद में, और उनकी तरफ उनकी जो 12वीं शर्त थी उसके लिए उनको फैसिलिटेट किया गया कि आप जाएं इस्लामाबाद और वहां जाके या तो आप अफवाज पाकिस्तान से गारंटी मांगे या फिर आप वजीर आजम पाकिस्तान से गारंटी मांगे। 2 इंपॉर्टेंट मीटिंग्स में खाकान अब्बासी साहब ने वाज़े तौर पर यह कहा, और इसके शवाहिद हमें इससे मिलते हैं कि इस चीज की तस्दीक खुद हामिद रजा साहब कर चुके हैं। उन्होंने ये कहा कि मैं बल्कि पूरा पार्लियामेंट जो है मैं पूरी असेंबली तहलील कर दूंगा, लेकिन मैं वजीर कानून को नहीं जाने दूंगा। फिर बाद में ऐसा क्या हुआ कि वजीर कानून को जाना ही पड़ा। वजीर कानून ने यह कहा कि मेरी एक कमरे में 2 अफसरान से और उस वक्त के डीजीसी से मुलाकात हुई और मेरे साथ चंद और मिनिस्टर्स भी थे। मशवरा यह दिया गया कि आप कुछ दिनों के लिए अगर स्क्रीन से हट जाएं तो ये मामला पैसिफाई हो सकते हैं, लेकिन मामला पैसिफाई ना हुए। अब सवाल यह पैदा होता है कि कमीशन की रिपोर्ट के आने के बाद पीएमएल-एन को आखिर मसला क्या है? उनको मसला यह है कि वो ये कह रहे हैं कि इस धरने के फैसिलिटेटर्स तो ना कमीशन की जद में आए, ना कमीशन के सामने पेश हुए, और वो तो सारी प्लानिंग जो है वहां से पीएमएल-एन की बाकायदा ट्रेन और नवाज शरीफ की को सियासत से माइनस करने की थी। तो ख्वाजा आसिफ साहब क्या कह रहे हैं, जो उस वक्त के वजीर दिफा थे? पहले उन्होंने ये कहा कि मैं कमीशन में गया, कमीशन ने मेरी बात सुनने से, उनको मेरी बात सुनने में कोई इंटरेस्ट नहीं था, मुझे बड़ी हैरानी हुई और मैं उनको कुछ बताना चाहता था लेकिन वो तो सुन ही नहीं रहे थे। बहरहाल उन्होंने कहा उसके बाद मैं आ गया, मुझे इस कमीशन से कोई खास उम्मीदें नहीं थी। और अब उन्होंने कहा कि इस कमीशन को हम रद्द करते हैं क्योंकि इसके ऑर्केस्ट्रेटर तो जनरल उस वक्त के चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल बाजवा और डीजीसी जनरल फैज हमीद थे, उनसे तो कोई पूछगछ ही नहीं की। जबकि कमीशन की रिपोर्ट ये कह रही है कि जनरल फैज हमीद से जब ये सवाल किया गया तो उनको ये सवालात जब भेजे गए तो उन्होंने अपने सवालात के जवाब में ये खत जमा करवाया। सवालात ये थे कि एक मिलिट्री ऑफिसर होने की वजह से क्या आपको इजाजत है कि आप ऐसे डॉक्यूमेंट में साइन कर सकें, और क्या आपको वजीर आजम की तरफ से ओके था, क्या ये कोड ऑफ कंडक्ट की खिलाफ वर्जी नहीं है? तो उन्होंने सिर्फ ये जवाब दिया कि मैं उस वक्त के चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ और DGISI के लिए काम कर रहा था, मेरा काम उस वक्त पुरखुलूस तरीके से धरने को मुंतशिर करना था, और मुझे हुकूमत की तरफ से और पंजाब की तरफ से ये एक इंडिकेशन दी गई कि क्योंकि आप DGC हैं तो आपका काम है इस धरने को हटाया जाए। अब सवाल ये पैदा होता है कि वो ये कह रहे हैं कि जो कमीशन के 3 अरकान हैं उन्होंने कहा है कि हमें उस वक्त इन्वेस्टिगेशन पंजाब से और साथ साथ वफाक से जब हमने की, हमें कोई एविडेंस नहीं मिला कि इसमें किसी किस्म की इंटेलिजेंस एजेंसीज का मुलव्वस होना था। यानी कि वो ये कह रहे हैं कि इस धरने को इंटेलिजेंस एजेंसीज ने फैसिलिटेट नहीं किया, जबकि दिफाई वजीर ख्वाजा आसिफ ये कह रहे हैं कि ना सिर्फ उन्होंने फैसिलिटेट किया बल्कि शायद उनको पैसे भी दिए। और बाद में उन्होंने कहा कि मैंने पूछा भी जनरल बाजवा से कि आपने इनको पैसे क्यों दिए, तो उन्होंने कहा क्योंकि उनको घर जाने के लिए उनके पास पैसे नहीं थे। उस वक्त जब DGC ने दस्तखत कर दिए तो प्लानिंग के वजीर एहसन इकबाल ये कह रहे थे। बड़ी हैरानी की बात है, कोई इंसान इस मुल्क में कोई लोग जो चाहे वो धरना लगा रहे हो, चाहे वो पाकिस्तान के सियासी लोग हों, चाहे वो पाकिस्तान के आला तरीन बिजनेसमैन हो, सबको पाकिस्तान की अफवाज से किसी ना किसी तरह की अश्योरिटी चाहिए। भत्ता नहीं लेंगे, अश्योरिटी चाहिए।
कराची का क्लीन अप अश्योरिटी चाहिए, काम करना की इजाज़त दी जाएगी, अश्योरिटी चाहिए, वन विंडो फैसिलिटेशन अश्योरिटी चाहिए। बैरूनी मुल्क कह रहे हैं अपनी इकॉनमी ठीक करें, किससे? अफवाज पाकिस्तान से अश्योरिटी चाहिए। ऐसा क्या है पाकिस्तान के सियासतदानों का कि उनके ऊपर से अब कोई एतबार करने के लिए तैयार नहीं है? अगर आप धरना मुंतशर नहीं करा सके और आप उनको कन्विंस नहीं कर सके और सिर्फ आपने इतना करना था कि वजीर कानून को हटा देते, लेकिन इसमें भी इंटेलिजेंस एजेंसीज को मुलव्विस करना जरूरी था, क्योंकि बकौल साद रिजवी साहब के आप जो वादा करते थे आप उससे मुकर जाते थे। अब ख्वाजा आसिफ साहब को इस मामले में बहुत ज्यादा दुख है और डिफेंस मिनिस्टर है, जाहिर सी बात है फौज पाकिस्तान इंटेलिजेंस एजेंसीज शुड बी रिपोर्टिंग टू हिम, ही इज द हेड ऑफ दीज इंस्टीट्यूशंस, बट द फैक्ट ऑफ द मैटर इज ही द हेड ऑफ दीज इंस्टीट्यूशंस और आर द इंस्टीट्यूशंस हेडिंग देम? That's a big question, and if they are, fault lies with whom? The politicians or the agencies? Let's take a look कि ख्वाजा आसिफ साहब धरने के बारे में आप क्या कह रहे हैं। अगला कमेंट आपने नहीं सुना क्योंकि जाहिर सी बात है किसी और के प्रोग्राम से हमने ये लिया है, सो कर्टसी जियो टू शाजिब खानज़ादा। ख्वाजा आसिफ ने आगे बड़े प्यारे तरीके से एंड जनरल बाजवा हैड अ स्मर्क ऑन हिज फेस, और स्मर्क का मतलब तो आप समझते ही हैं। अब मामलात ये है कि क्या इस चीज़ को यहीं दफन कर दिया जाए, क्योंकि अभी तो और कमीशन की रिपोर्ट्स आनी चाहिए ना, अभी तो वी आर एक्सपेक्टिंग मोर रिपोर्ट्स। बट व्हाट इज द स्टोरी ऑफ द एस्टैब्लिशमेंट ऑफ पाकिस्तान? व्हाट वाज द इन्वॉल्वमेंट ऑफ जनरल बाजवा एंड द डीजीसी एंड द इंटेलिजेंस एजेंसीज? दैट विल बी पार्ट 2 ऑफ दिस स्टोरी ऑफ दिस सेगमेंट, जो मैं आपके सामने पेश करूंगी कल विद मोर फैक्ट्स। सो दिस इज द वर्जन ऑफ द पॉलिटिकल पार्टीज एंड लेट्स सी व्हाट दे हैव टू से। So fact of the matter is we will also be talking to Saad Rizvi. What does he have to say? क्यों एतबार नहीं कर रहे थे? सेकेंड स्टोरी की तरफ आते हैं नाज़रीन। एक बार फिर तहरीक इंसाफ के ऊपर बड़े इल्जामात, और जाहिर है इल्जामात क्यों ना लगे, भी मुल्क में कोई वफ्द आता है, कोई मुल्क आता है, मुल्क के सरबराहान आते हैं तो कोई ना कोई ऐसा कारनामा कर दिया जाता है। गिनवाने के लिए तो मेरे पास बहुत सारे हैं, लेकिन उन कारनामों को मैं बाद में गिनवाऊंगी। सबसे पहले हम इस पर बात कर लेते हैं कि पिछले दिनों, अभी 2 से 3 दिन पहले एक जॉइंट सेशन बुलाया गया। उसके अंदर जो कुछ हुआ वो तो आप देख ही सकते हैं, आपने अपनी स्क्रीन पे भी देखा होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग थ्रू आउट सदर मुमलिकत की तकरीर में, कोई 26 मिनट की तकरीर होगी, तो वी कुड हार्डली अंडरस्टैंड व्हाट वाज ही सेइंग। रियली हमें कुछ समझ में नहीं आ रही थी वो क्या कह रहे हैं, क्योंकि इतना ज्यादा तमाशा लगा हुआ था, इतना ज्यादा तमाशा लगा हुआ था कि वो बात कर रहे थे कि अब हमें रिकंसिलिएशन करनी चाहिए और मिलजुल के चलना चाहिए। अब यहां से तो 2 सवाल उठते हैं। तहरीक इंसाफ से जो सवाल होगा वो तो अलग होगा, उसके लिए हमने एक ऐसे शख्स को कॉल पे दावत दी है बात करने के लिए, जिनसे ज़ाहिर है मैं अभी सवाल करूंगी, लेकिन सदर मुमलिकत के हवाले से मेरे 2 सवाल यहाँ पैदा होते हैं, और अवाम भी जाहिर सी बात, क्योंकि हम तो वही सवाल करते हैं जो अवाम से सुनते हैं। अब जिसके साथ आप बैठे हुए हैं वो आपकी ऑपोजिशन थी, आप जिससे बात नहीं करना चाहते वो आपके सामने पोस्टर लेके खड़े हुए, तो फिर आखिर इस माफामत की बात किससे करनी है? जिस जगह लाइन सेट है उस जगह तो लाइन सेट है। अब जमशेद दस्ती साहब इस सब चीज की आड़ में आ गए, और जमशेद दस्ती साहब एक ऐसे इमोशनल इंसान है कि उनकी सारी टिकटॉक वीडियोस चीज़ें बड़ी जल्दी वायरल होती है, क्योंकि उनके बारे में मैं आपको एक और बात ऑनेस्टली बताती जाऊँ, बड़े अवामी आदमी हैं, यानी कि अवाम में रहने का शौक है, और अमूमन इसी वजह से वो जीत कर आते हैं। अभी हाल ही में उनकी रुकनियत को मुनक़ता कर दिया गया, कैंसिल कर दिया गया है टिल द नेक्स्ट सेशन, बिकॉज उन पर इल्ज़ाम है कि पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर वो नाजेबा ज़बान इस्तेमाल कर रहे थे। जमशेद दस्ती साहब, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। वालेकुम सलाम। ठीक है, क्या? मैं बिल्कुल खैरियत से हूँ, आप सुनाए कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है, मैं अल्लाह का शुक्र है। कौमी असेंबली के मेंबर हैं, तहरीक इंसाफ से अब आपका ताल्लुक है, अवाम में आप मकबूल हैं, लोग आपको पसंद करते हैं क्योंकि मैंने ये सुना है और जो मैं आपके बारे में जानती हूँ, कोई ऐसी जनाजा, मैयत, खुशी, दुख या कोई ऐसा मौका नहीं होता जिसपे आप अपने लोगों में ना हो। ये बड़ी अच्छी बात है। अब ये तो आपके क्रेडिट को जाता है। अब ये बताएं कि यूं तो आप हमेशा खबरों की जद में रहते हैं, लेकिन आपने कौन सी ऐसी नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल की और क्यों की? मतलब है पार्लियामान तो आप लोग ये कहते हैं ना, ये हमारा बाप है, हमारी माँ है, यहीं से सब कुछ निकलेगा, यहीं से सब कुछ उठा है, यही जमूर है, यही जमहूरियत के लिए है। तो नाजेबा जबान इस्तेमाल करके अपनी रुकनियत ही
آپ نے اسی کو وہ کروا دیا ختم اور خراب، کیوں؟ ابھی سب سے پہلے تو ماشاءاللہ آپ کی میں نے ساری گفتگو سنی اور بڑی زبردست ہے جو کچھ آپ نے روشنی ڈالی اور حقائق ہیں، اور قوم سچ سننا چاہتی ہے، وقت کی ضرورت ہے۔ ظاہر ہے کہ رات کے 12 بجے ہمارا ایک فیصلہ آیا سپریم کورٹ کا، جو کہ پشاور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو کہا کہ آپ بلے کا نشان بھی دیں اور انٹر پارٹی الیکشن کو ایکسیپٹ کریں۔ بدقسمتی کے پی ٹی آئی کہ چھٹی والے دن ہمارے لیے سپریم کورٹ بیٹھی اور رات کو 12 بجے ہم سے نشان لے گیا۔ پھر رات کو 12 بجے مجھے نشان ملا اپنا جہاز کا۔ صبح جب میں اٹھے تو میرا نشان باجا تھا۔ باجا تھا، شکر ہے اس جہاز پہ آپ لندن نہیں چلے گئے۔ جہاز پہ اچھا وہ باجا تھا، اور مثلا ڈھونڈے ہمیں ایسے نشان دیے، آپ یقیناً باجی کے شرمناک نشان تھے۔ صحیح کہہ رہے ہیں آپ۔ قوم کو سلام ہے کہ قوم نے یہاں مظفر گڑھ میں باجا بجایا، مجھے 1,83,000 ووٹ دیے۔ ماشاءاللہ میں نے 1.5 لاکھ کی لیڈ سے ان کو شکست دی، جہاں ہر طرف خوف بربریت چھاپے پڑ رہے تھے۔ اب یہ باجا میں نے اسمبلی میں اس لیے جا کے بجایا کہ اس ٹائم مینڈیٹ چور ایک ان لیگل غیر آئینی پریزیڈنٹ کو بنایا گیا، جو کہ آصف علی زرداری تھے۔ پوری قوم کو پتہ ہے کہ یہ فارم 47 کی پیداوار ایک جیلی لوگوں نے ایک حکومت بنائی۔ تو جو جیل سازی تھی وہاں ہمارا ایک پرامن احتجاج تھا جیلی صدر کے سامنے، ہم نے اپنا یہ ریکارڈ کرایا، اور جو باجا تھا میں نے اس لیے بجایا کہ آپ نے ہمیں یہ ڈھونڈے نشان دیے، قوم نے ان کو بھی جو ہے نا ایک ہمیں ایکسپٹ کیا، لہٰذا یہ باجا سنو، ہم باجے بجانے والے لوگ۔ باجا تو آپ نے بجایا، لیکن آپ نے نازیبا اس زبان کیوں استعمال کی؟ ہاں باجی یہ ان کے میرے کوئی پروف لے کے کوئی بات ایسی نہیں کی، یہ من گھڑا یک طرفہ سٹوری۔ اسپیکر کو چاہیے تھا ہمیں نوٹس دیتا، کمیٹی بناتا، اس پہ ہماری بات سنتا، یہ یک طرفہ مجھے سیشن سے نہیں روک سکتا تھا۔ صرف وہ کیونکہ شاہ کا وفادار ہے کہ جو وہاں پہ شہباز شریف صاحب بیٹھے ہیں اور آصف علی زرداری صاحب، ان کی خوشنودی کے لیے جو کچھ کر سکتا تھا اس نے حرکت کی۔ نہ میری کوئی ایسی گفتگو ہے، نہ میں نے کوئی دھمکی دی۔ ہاں میں نے وہاں عمران خان صاحب کی جو ہے نا تصویر لگائی اور ہم پرامن احتجاج کر رہے تھے۔ اچھا چلے ٹھیک، آپ کہتے ہیں آپ پرامن احتجاج کرتے ہیں، آپ کے احتجاج کے بارے میں بلاول بھٹو زرداری صاحب نے آپ کے بارے میں یہ کہا، یہ نیا لقب ہے آپ لوگوں کے لیے، سن لیں اور اس کے بعد اس پہ اپنا موقف دیں تاکہ ہم ایک بریک لے سکیں۔ بلاول بھٹو زرداری صاحب، جمشید دستی صاحب، جو لوگ آمروں سے ٹکرا گئے وہ جنگل کے بندروں سے نہیں ڈرے۔ یہ بات اس نے صحیح کہی ہے کہ جو آمروں سے ٹکرانے والے لوگ تھے ان کے تو وہ تو قبروں میں چلے گئے نا۔ اب یہ بندر کا کردار یہ خود ادا کر دیں کہ یہ تو اسٹیبلشمنٹ کے جوتے چاٹ کے آئے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے جو کچھ سندھ میں اس ٹائم ڈاکو راج ہے، اغوا ہو رہے ہیں، اغوا برائے تمام ڈاکٹر، انجینئر، تاجر، اور ان کے پیچھے کون ہے؟ ان کا سی ایم ہے اور بلاول بھٹو کا اپنا والد ہے۔ یہ ان کی خود اپنی جماعت کر رہی ہے، ان کا آئی جی کر رہے ہیں، اور جو انہوں نے سندھ پولیس کا حال کیا ہے، جو عوام کا حال کیا، کچے کے ڈاکو کھلے عام پھیرے، ان کی کارکردگی قوم کے سامنے ہے۔ یہ تو اب فراڈ کر کے ان کا جو جمہور کا نام تھا وہ ختم ہو گیا۔ اب یہ دونوں نواز شریف اور زرداری اس ٹائم دونوں ایک گینگز ہیں جو میرے ملک کو لوٹ رہے ہیں اور کھا رہے ہیں۔ ان کی کوئی کہیں تک بھی کچھ نہیں۔ جب پارلیمنٹ میں صدر مملکت آپ سے مفاہمت کی بات کر رہے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے وہ مفاہمت کے بادشاہ ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی مفاہمت پہ چلتے ہیں، بات چیت کرتے ہیں، اب وقت آ گیا آپ ہلڑ بازی کر رہے ہیں۔ باجی وہ کہہ رہا ہے کہ ہم بھی کھا رہے ہیں، نواز شریف اور زرداری ملک کو لوٹ رہے ہیں، آپ بھی آ جاؤ، یہی مفاہمت کی بات کریں۔ آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے میرے ملک کو لوٹا ہے، تو پھر آپ بتائیں پھر یہ صدر، اس کو ہم صدر نہیں مانتے؟ 25 کروڑ عوام نے ان کو شکست دی ہے، یہ ہارے ہوئے لوگ ہیں، یہ گن پوائنٹ پہ اسٹیبلشمنٹ نے ان کو جبری قوم پہ مسلط کیا۔ ہم کس سے بات، ان چوروں سے بات کریں، ان ڈاکوں سے جو اس وقت میرے ملک کے غریب ہاری کو مار دیا، کسان تباہ ہو گیا، بجلی مہنگی، گیس مہنگا، اربوں ڈالر لوٹ کے باہر گئے ہیں، اور یہ ایک دوسرے کو چور چور کہتے تھے۔ بتائیں اگر ہاں کوئی جمہوری بندوں سے بات کریں، یہ تو اسٹیبلشمنٹ کی پیداوار ہے۔ جمہوری بندوں سے یا اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنا چاہتے ہیں؟ نہیں، یہ تو نہیں، ہم اسٹیبلشمنٹ، ہم تو عوامی بندے ہیں نا، ہم عوام نے، ہم کسی اسٹیبلشمنٹ کے اعلیٰ کار نہیں ہے، یہ تو جنرلوں کی پیداوار ہے۔ ابھی ان کو جنرلوں نے بنایا ہے، ابھی ان کی حکومت انہوں نے بنائی۔ تو کیا ہوا جمشید دستی صاحب، آپ کو بھی بہت بنایا ہے؟ نہیں مجھے نہیں بنا۔ نہیں آپ کو نہیں بنایا ہے، لیکن آپ کی پارٹی کو تو بہت بنایا ہے۔ میں اس ٹائم کسی پارٹی کا حصہ نہیں تھا۔ میں اللہ کا شکر ادا کروں، اس کے بعد میں غریبوں کے جوتے اٹھاتا ہوں، مزدوروں کو، میں ایک بیلدار کا بیٹا ہوں، میں نے وقت کے نوابوں سرداروں کو اچھا چلے ٹھیک ہے، یہ بات درست ہے کہ آپ نے نوابوں اور سرداروں کو شکست دی۔ اب لاسٹ کامنٹ دے دیجیے، مجھے یہ بتائیے کہ جب بھی ایوان ہوگا آپ لوگوں نے یہی کرنا ہے یا کوئی بحث و مباحثہ بھی ہوگا؟ جب تک یہ چور بیٹھے ہیں، یہ میں ملک کے دشمن ہیں، ان کو جب تک ہم فارغ نہیں کریں گے، یہ جو جیلی وزیر اعظم ہے، ایک مردہ
ایوان صدر میں پڑا ہے اور ایک مردہ وزیر اعظم ہاؤس میں پڑا. ان مردوں کو جب تک ہم نہیں نکالتے یہ میری قوم پہ عذاب ہے, میرے ملک کے دشمن, اور اس وقت ہمارا احتجاج جاری رہے گا. اس وقت احتجاج جاری رہے گا. چلیں اس سے پہلے آپ کو اپنی رکنیت جو ہے وہ بحال کرانی ہوگی. بہت بہت شکریہ. جمجید دستی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم سے پوچھ, اگر کوئی, میں نے ان کا باجا بجا دیا, اگر کوئی ایویڈنس ہے میری نازیبہ زبان استعمال کرنے کا تو وہ پیش کیا جائے. لیکن اب آپ نے یہ دیکھ لیا ہوگا کہ سیاست کو آئے ہوئے, پارلیمنٹ کو نئے آئے ہوئے کتنے دن ہوئے, جمعہ 4 دن کہتے ہیں شاید وہ کہاوت ہے, اس کے بعد یہ حال ہے. آگے کیا حال ہوگا؟ But we will be having serious discussions on the issue of Pakistan's politics and also Pakistan's economy in our upcoming shows. Let's take a short break right now. ویلکم بیک ناظرین. ناظرین آج ہماری جو سیکنڈ سٹوری کا سیکنڈ پارٹ ہے وہ بھی تحریک انصاف سے جڑا ہوا ہے, اور ظاہر سی بات ہے اس کا ایک بڑا واضح ریزن ہے جو کہ جس پہ ہم obviously کامنٹ لیں گے, لیکن وضاحتیں بہت آ چکی ہیں. تو کیا ہم اس معاملے کو ریپ اپ کر دیں, چھوڑ دیں, یا پھر ہم اس کو obviously کیونکہ میڈیا میں تو اس کی پوری طرح سے ڈائسیکشن ہو رہی ہے نا, ہر پارٹ کو الگ کیا جا رہا ہے. مطلب ہے جسم کے جتنے حصوں کی ڈائسیکشن ہو سکتی ہے وہ جو ہم اپنی باٹنی کی کلاسز میں کیا کرتے تھے. اور اس کے ساتھ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا شیر افضل مروت صاحب, جو کہ اٹ سیلف پی ٹی آئی میں ایک وائرل انسان ہے, ان کی باتیں وائرل ہوتی ہیں, سوشل میڈیا ہو یا دیگر جگہ ہو, ان کی بات سنی بھی جاتی ہے, ان کو بڑا دبنگ بھی کہا جاتا ہے, اور ان کے حوالے سے یہ بھی کہا جاتا ہے کہ وہ مطلب ہے کہ نہ صرف تحریک انصاف کے بانی کے جالے ہیں بلکہ بڑے کٹ تھروٹ قسم کے جالے ہیں. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ ریڈ لائن کہاں آپ کی ہونی چاہیے؟ کیا پارٹی کی اپنی کوئی پالیسی ہے بھی, یا خان صاحب کا جیل میں ہونا اور اس کے بعد سلاخوں کے پیچھے ہونے کی وجہ سے, ظاہر سی بات ہے جب لیڈر نہیں ہوتا, سامنے منظر عام پہ نہیں ہوتا, کہ وہ خود پیش ہوتے رہتے ہیں کورٹ میں, صحافیوں سے بھی بات کرتے رہتے ہیں, اپنی پارٹی کے لوگوں سے بھی ملاقات کرتے رہتے ہیں, تو پھر کیا وجہ ہوتی ہے کہ کوئی ایک ایسی کنٹروورسی آ جاتی ہے؟ آئی ایم ایف آتا ہے تو کنٹروورسی آ جاتی ہے, یہ کوئی نہ کوئی ایسا کارنامہ انجام دے دیتے ہیں. سعودی عربیہ سے کوئی ہم سے ملنے آتا ہے کیونکہ ظاہر سی بات ہے ہمیں پیسوں کی ضرورت ہے, تو کوئی ایسا بیان ہے. تو کیا یہ گڈ کاپ بیڈ کاپ اسٹریٹجی ہے to stay in the eyes of the media, international media? Does it mean anything? Or these are just irrelevant things? صاحبزادہ صاحب جو کہ ایک بہت ہی میں یہی کہوں گی نامور سیاستدان بھی ہیں پاکستان کے, صاحبزادہ حامد رضا صاحب چیئرمین ہے سنی اتحاد کونسل کے, اور اس کے سامنے انڈیپینڈنٹس جو کہ کچھ لوگوں کے بقول خالی انڈیپینڈنٹس تھے لیکن وہ انڈیپینڈنٹس پی ٹی آئی کے تھے, ان کی پارٹی میں ضم ہو گئے ہیں, and they are now in the parliament. بہت بہت شکریہ صاحبزادہ حامد رضا صاحب. میں صرف آپ سے یہ یہاں سے گفتگو کا آغاز کرنا چاہتی ہوں کہ کل آپ کی ملاقات ہوئی خان صاحب سے, کل ہی ہوئی تھی؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو جاسمین بی بی, اور ابتدان میری اپولوجی ایکسیپٹ کیجیے گا کہ میں آپ کو اسٹوڈیو میں جوائن نہیں کر سکا. میں نے آپ کو ایک ریزن بیان کی تھی. میری پرسوں ملاقات ہوئی تھی جی خان صاحب سے, جس دن جوائنٹ سیشن تھا. جی جوائنٹ سے پرسوں آپ کی ملاقات ہوئی تھی. مجھے یہ بتائیے گا کہ بڑی تنقید آ رہی ہے, اور خواجہ آصف صاحب نے تو دفاعی وزیر ہیں, وہ ظاہر ہے انہوں نے یہاں تک کہہ دیا ہے کہ یہ ملک دشمنی ہے جو آپ لوگوں کی طرف سے ہوئی. یعنی کہ مطلب ہے کتنی آکورڈ پوزیشن میں پاکستان کی حکومت ہو, پاکستان کی افواج ہو, یا پاکستان کی لیٹس سے وہ مشنریز ایمبیسڈرز جو وزٹ کر رہے ہیں وہ وزٹ کر رہے ہیں, اور آپ کے ایک بہت ہی میں یہ کہوں گی کہ آپ کی تو نہیں ظاہر ہے لیکن آپ میں ضم ہوئی پارٹی کے ایک بہت ہی سینئر لائر بھی ہیں, پڑھے لکھے بھی ہیں, سلجھے ہوئے بھی ہیں, اور ماشاءاللہ ان کی کافی فالوئنگ بھی ہے. وہ آ کے اچانک ایک شو پہ بول دیتے ہیں کہ جی امریکہ کے ساتھ ساتھ سعودی عربیہ بھی ملوث تھا. اچھا دیکھیں جاسمین بی بی, آپ کے سوال کے نا جی 2 حصے ہیں, اینڈ آئی ہوپ کہ آپ مجھے دونوں حصوں کا جواب دینے کی اجازت دیں گی. پورا ٹائم دوں گی. ایک خواجہ آصف سے ریلیٹڈ ہے, وہ میں بعد میں دوں گا. پہلا حصہ جو میں آپ کو عرض کر دیتا ہوں, میری خان صاحب سے ملاقات ہوئی اور خان صاحب نے کیٹیگوریکلی میرے ذمہ لگایا گیا, اور میں نے باہر آ کے اس کے بعد میڈیا کو بریف بھی کیا کہ خان صاحب نے ڈینائی کیا کہ آپریشن رجیم چینج کے اندر سعودی عربیہ کا کسی قسم کا کوئی کردار نہیں تھا. اور خان صاحب کے دور حکومت میں 2 مرتبہ OIC کے وزرائے خارجہ کی کانفرنس جو پاکستان میں ہوئی, آبویسلی وہ سعودی گورنمنٹ کے تعاون اور سعودی گورنمنٹ کے اعتماد کے بغیر نہیں ہو سکتی تھی, اینڈ ہی از ان ریئلی گڈ ٹرمز ود MBSG. That is what Khan Sahab has clarified clearly.
اور جہاں تک شیر افضل صاحب کے بیان کا تعلق ہے، دیکھیے ہمارا وہ بھائی سیاست میں چونکہ نئے آئے ہیں، جذباتی بھی ہیں، اور پھر بعض اوقات ان کے ساتھ سلوک بھی اس قسم کا کیا جاتا ہے، آؤٹ سپوکن ہے۔ جسمین بھی آپ کے علم میں ہے کہ میں ہمیشہ اینٹی سعودی عربیہ ہی بات کرتا رہا، لیکن آپ کو بعض اوقات حالات کی نزاکت کے مطابق اپنے سٹینس کو اگر آپ اس کے اوپر قائم بھی رہیں تو اس کے اندر تھوڑی نرمی پیدا کرنی ہوتی ہے۔ میں اس چیز کا قائل ہوں کہ آؤٹ سپوکن ہونا از اے گڈ تھنگ، لیکن اس کے ساتھ ساتھ بعض اوقات آپ کو اس قسم کا کوئی متنازع بیان نہیں دینا چاہیے۔ لیکن وہ شیر افضل صاحب نے جب یہ وضاحت کر دی کہ یہ میرا ذاتی بیان تھا اور اس کا پارٹی پالیسی سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور اس کے بعد پارٹی کی سطح پر بھی، پاکستان تحریک انصاف کی سطح پر رؤوف حسن صاحب نے اور ان سے پہلے گوہر خان صاحب نے اور عمر ایوب صاحب نے بھی کلیریفائی کر دیا، اور اس کے بعد خان صاحب سے ملاقات کے بعد جو ذمہ داری مجھے لگائی گئی، میں نے اس کے بعد آ کے خان صاحب کے وہ الفاظ ایگزیکٹ میڈیا کے سامنے رکھ دیے۔ تو میرا خیال ہے کہ ہمیں اس کو اسی تناظر میں لینا چاہیے کہ وہ ایک فرد کی ذاتی رائے ہے، وہ پاکستان تحریک انصاف کی یا ان کے اتحادیوں کی پالیسی نہیں ہے۔ دوسری بات جہاں تک خواجہ آصف صاحب کا تعلق ہے، انہوں نے فرمایا کہ جی ملک دشمنی ہوگی۔ ایک تو خواجہ آصف اگر مجھے ملک دشمن کہتا ہے تو میں اسے اپنے لیے تمغہ بصالت سمجھتا ہوں۔ میں یہ سمجھتا ہوں یہ تمغہ امتیاز ہے میرے لیے، کیونکہ یہ وہی خواجہ آصف ہیں جو بے شرمی اور بے حیائی کے لیکچر دیتے تھے قومی اسمبلی کے فورم پر، لیکن شاید اسی کی ضرورت انہیں زیادہ ہے۔ جب نواز شریف نے یہ بیان دیا تھا کہ انڈیا میں ہونے والے بم دھماکوں کے اندر پاکستان ملوث ہے، اس وقت ملک دشمنی کہاں پر چلی گئی تھی؟ اس وقت انہیں ملک دشمنی نظر نہیں آئی تھی۔ جب ڈان لیکس ہوا تو ڈان لیکس کیا تھا؟ وہ صراحتاً ملک دشمنی تھی، جو کہ آپ کی عدالتوں سے اور سپریم کورٹ تک وہ معاملہ گیا ڈان لیکس کا، اس کے اوپر اتنا بڑا کمیشن بنا، اس کے اوپر گورنمنٹ چلی گئی، وہ ملک دشمنی نہیں تھی۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ خواجہ آصف صاحب جو ہیں یہ موصوف عمر کے اس حصے کے اندر شاید اب ظاہر ہے وہ ہمارے پنجابی میں کہتے ہیں بندہ کتری بتری ہو جاوے تو بہت ساری چیزیں اس کو یاد نہیں رہتی، تو وہ اپنا ٹریک ریکارڈ بھول گئے ہیں۔ ان کی اپنی تقاریر جو افواج پاکستان کے بارے میں وہ مغلظات بکتے رہے آن دا فلور آف دا ہاؤس کہ جناب فوج 65 کی جنگ بھی ہار گئی، 48 کی بھی ہار گئی، کشمیر بھی ہار گئی، 71 بھی ہار گئی، وہ سب چیزیں خواجہ آصف کو حب الوطنی نظر آتی ہیں۔ لیکن سوری قطع کلامی معاف زیادہ صاحب، ود ڈیو ریسپیکٹ، اور آپ کو پتا ہے کہ میرا اور آپ کا کافی لیوریج ہے کوشچن آنسر کرنے کا، کیونکہ میں آپ کو بہت عرصے سے جانتی بھی ہوں، مجھے پتا ہے کہ آپ دو ٹوک بات کرتے ہیں۔ ہاؤ کم ہی از دا ڈیفینس منسٹر دین؟ How come he is the defense minister؟ مطلب ڈیفینس کے وزیر پھر وہ کیسے اتنے مغلبات بولنے کے، اور وہ بھی فلور آف دی اسمبلی میں کہ یہ جنگ بھی ہار گئے اور وہ جنگ بھی ہار گئے، اور مطلب یہ تو بھارت کے وزراء ایسی باتیں کریں تو پھر ہم ان کو منہ توڑ جواب دیں، لیکن اگر اپنے ہی وزیر ایسی باتیں کریں تو پھر ہم کیا کر سکتے ہیں؟ جی دیٹس واٹ مائی کوسچن از، اور یہ سوال پوچھا جانا چاہیے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے کہ وہ آدمی جو آن دا فلور آف دا ہاؤس، جو بحیثیت وزیر ہمیشہ آپ کی ڈگنیٹی کو چیلنج کرتا رہا، پاکستان کے اوپر الزامات لگاتا رہا، وہ ہمیشہ ڈیفنس منسٹر کیوں بنا دیا جاتا ہے؟ اس کا مقصد ہے کہ ہی از ویل کنیکٹڈ سم ویئر ان دا اسٹیبلشمنٹ، اور وہ شاید اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ان کو یہ لیوریج دینے کے لیے تیار ہے کہ وہ پاکستان کو گالیاں نکالیں، وہ پاکستان کو انڈیا کے حملوں میں ملوث قرار دیں، وہ ڈان لیکس کریں، وہ جرنیلوں کو غدار کہیں، وہ پاکستانی فوج کو غدار کہیں، تو وہ پھر بھی محب وطن چلے رہتے پھر بھی محب وطن، وہ شاید کہیں ایکسیپٹیبل ہے۔ تو یہ سب تو آپ کے لیڈر نے بھی کافی حد تک کیا، وہ بھی مطلب آپ کے لیڈر نہیں کہوں گی میں ان کے، سوری میں آپ کے لیڈر نہیں کہوں گی، لیکن جن شخص سے آپ مل کے آئے وہ بھی تو بہت حد تک گئے نا، مطلب میر جعفر ہیں، میر صادق ہیں، انہوں نے یہ کیا، انہوں نے یہ کیا، انہوں نے غداری کی، یہ غدار ہیں، مطلب ایسے الفاظ ہیں کہ میں نیشنل ٹیلی ویژن پر ریپیٹ نہیں کرنا چاہتی، کیونکہ دیکھیں آئی ایم ون آف دوز پیپل جو بلیو کرتا ہے کہ لیٹس موو فارورڈ، اور موو فارورڈ کرنے کے لیے حالات کو ٹھنڈا کرنا پڑے گا، خان صاحب کو بھی ٹھنڈا کرنا پڑے گا، ان کے تاثرات کو، خیالات کو، ان کے جذباتی کارکنان کو، اور ظاہر سی بات ہے ادارہ تو اپنی ایک سوچ رکھتا ہی ہے اور یقیناً وہ اس پہ کچھ سوچ رہا ہوگا۔ اچھا دیکھیں، میں آپ کو ایک بات عرض کروں جی، میں اگرچہ اپنی پارٹی کا سربراہ ہوں، لیکن مجھے یہ بات کہنے میں کوئی یار نہیں ہے کہ عمران خان میرا لیڈر ہے، میں اس میں کوئی شرمندگی محسوس نہیں کرتا جی، کوائٹ کلیئر آن اٹ۔ دوسری چیز یہ ہے جی کہ آپ کو پتا ہے کہ گزشتہ آپ کا میرا ایک بڑا احترام کا اور بڑا پرانا تعلق ہے جی، میں اب بات بھی آپ کے علم میں سیدھی کر دیتا ہوں، اور اکثر اسی لیے شاید میڈیا سے بلیک آؤٹ بھی کروا دیا جاتا ہوں، میں گزشتہ 2.5 سال میں جتنا نزدیک عمران خان صاحب کے قریب رہا ہوں، بہت کم لوگ رہے ہیں جو ان کا ٹرسٹ
ट्रस्ट था मेरे ऊपर, जो उनका एतमाद था मेरे पे। खान साहब के कुछ बयानात हैं, लेकिन खान साहब का ऐसा कोई भी बयान पाकिस्तान की सोवरेनिटी और पाकिस्तान की इंटेग्रिटी के अगेंस्ट नहीं है। खान ने कभी पाकिस्तान को दहशतगर्दी का किला करार नहीं दिया। खान ने कभी अफवाज पाकिस्तान के खिलाफ बात नहीं की। पर्सन स्पेसिफिक तनकीद खान साहब ने की है, वो मैंने ख्वाजा आसिफ साहब भी पर्सनल स्पेसिफिक तनकीद करते रहे ना, जनरल बाजवा पे करते रहे हैं, डीजी जनरल फैज पे करते रहे हैं, आप मुझे बताएं राहील शरीफ साहब पे करते रहे हैं। नहीं, आप मेरी हज़रत जैस्मीन बीबी, वो जो बयान था कि पाकिस्तान मुंबई बम धमाकों में मुलव्वस है, वो को पर्सन स्पेसिफिक तो नहीं था। डॉन लीग पर्सन स्पेसिफिक तो नहीं था। असेंबली के फ्लोर पर खड़ा होकर जो उन्होंने बात की कि पाकिस्तान 65 की जंग हार गई अफवाज पाकिस्तान, वो पर्सन स्पेसिफिक तो नहीं थी। उन्होंने 71 की जंग हारने की बात की, वो पर्सन स्पेसिफिक नहीं थी। उन्होंने कारगिल की बात की, दैट वाज नॉट पर्सन स्पेसिफिक। वो तो बहसीयत इदारा फौज को मैलान कर रहे थे वहां पर ख्वाजा आसिफ साहब। तो मेरा नुक्ता नजर यही है कि वो शायद हमारी इस्टेब्लिशमेंट के लिए भी वही आदमी काबिल कबूल होता है जो उनको गद्दार कहता है। ये कैसी बात की आपने? ये कैसी बात आपने की? मैंने सही बात इसलिए की कि मेरी जैस्मीन बहन, मेरा बाप जो है उसको सवात ऑपरेशन की सपोर्ट करने की सजा मिली, और वो रियासती पॉलिसी थी, हमारे इदारे की पॉलिसी थी। मेरे वालिद को, मेरी जमात के 100+ लोगों को तालिबान के खिलाफ, जो कि हमारी रियासती और इदारा जाती पॉलिसी थी, उसके ऊपर सपोर्ट करने की सजा मिली कि उनको जानों से मार दिया गया। हमारे कुछ लोगों को कराची की जेलों में रेंजर्स उठा के ले गई, और फिर उसके बाद M2M के लोगों नहीं, लेकिन आप तो इशू से डाइवर्ट कर रहे हैं। वो तो आप ठीक कह रहे हैं, लेकिन वो आप किसकी सपोर्ट की बात करें? अब हम आपको उस तनाजुर में थोड़ी देखते हैं। अब वापस आप इस तनाजुर में आ जाए ना, जिस तनाजुर की हम बात करें। आप ये कह रहे हैं, अच्छा ठीक है, ये सारे पॉइंट्स ख्वाजा आसिफ साहब के हवाले से आपने रेज कर दिए। वी वुड लाइक टू आल्सो अनाउंस ऑन दिस शो, ख्वाजा आसिफ साहब को मैंने मैसेज भी किया, कोशिश भी की कि उनका मौक़िफ़ भी लिया जा सके। आई होप कि ही कैन रिस्पॉन्ड एटलीस्ट, अगर आज नहीं कर सकते तो कल वो रिस्पॉन्ड करें। एहसन इकबाल साहब को भी किया, एटलीस्ट आई होप आज नहीं तो वो कल रिस्पॉन्ड करें। बट मैं साहबजादा साहब आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि PMLN ने बहुत ज्यादा तनकीद की होगी, और ख्वाजा आसिफ साहब माइट बी अ वेरी, जिसको मैं कहती हूँ फोर फ्रंट रनर, जिन्होंने एस्टैब्लिशमेंट के हवाले से खिलाफ बयान दिए होंगे। उनके लीडर को 1 दफा नहीं, 2 दफा नहीं, 3 दफा सियासत से बाहर किया गया, मुल्क बदर किया गया, कभी ला रहे हैं कभी ले जा रहे हैं, का सिलसिला इस मुल्क में जारी रहता है। लेकिन प्लीज, जो 9 मई के वाकयात थे ना, वो थे कैटास्ट्रोफिक वाकयात, जिसकी बुनियाद पर तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान की जो रेड लाइन है ना, वो कहीं मर्ज होती नजर आई। उस चीज की बात कर सकते हैं हम। तो आप तो उनसे भी 2 हाथ, आपका लीडर आगे चला गया। नहीं, बिल्कुल नहीं आगे गया। मैं आपको बर्दाश्त करता हूँ जैस्मीन बीबी, मैं आपके प्रोग्राम में आज बता रहा हूँ, मैंने कल वसीम बदामी साहब के प्रोग्राम में भी कहा कि मैं 9 मई के अंदर ISI ऑफिस हमला केस के अंदर मेरा नाम शामिल किया गया, मेरी सिस्टर का। मैंने कहा मैं वो पाकिस्तान का वाहिद आदमी हूँ, अगर गिल्टी हूँ तो मुझे मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल करें, मुझे टांगें, मुझे सजा मिलनी चाहिए। आज भी मेरा मौक़िफ़ ये है कि हर वो आदमी जो इस एक्टिविटी में मुलव्वस था, जिसने मुजस्मे गिराए, मुजस्मे शहीद किए, अफवाज पाकिस्तान के जवानों की बेहुरमती करने की कोशिश की, हमारे शुहदा की निशानियों की बेहुरमती करने की कोशिश की, उस आदमी को करार वाकई सजा मिलनी चाहिए। अगर वो आदमी हामिद रजा है तो सबसे पहले हामिद रजा को सजा मिलनी चाहिए। नहीं तो हामिद रजा साहब ठीक है, अगर वो हामिद रजा है तो उसको सजा मिलनी चाहिए। क्या ये जो बात आप कर रहे हैं, आपने कहा 2.5 साल आप बहुत उनसे क्लोज रहे, तो ये इस चीज पे कभी गुफ्तगू होती है बानी तहरीक इंसाफ से? जी बिल्कुल, मेरी खान साहब की गिरफ्तारी से 2 दिन पहले भी उनके साथ मैं मफरूरी में तिब्बी से आया था और बड़े मुश्किल से खान साहब तक पहुंचा, और मेरी उनके साथ तकरीबन 1.5 घंटा मुलाकात हुई। आप यकीन कर लें, मैं कुरान के हलफ के ऊपर ये बात करने के लिए तैयार हूँ कि खान साहब उस दिन भी कन्विंस थे कि ये साजिश थी, ये हमारे वो क्यों ये डिमांड कर रहे हैं कि CCTV कैमरों की फुटेज लेके आई जाए? हम क्यों डिमांड कर रहे हैं कि 9 मई के अंदर बंदों ने सारी, मेरी बात सुने, मैं सुन रही हूँ आपकी साहबजादा साहब, आपके सारे ठीक है, आप कंप्लीट कर लें, पहले कर लें। अगर मैं 9 मई में मुलव्वस हूँ या हम में से कोई आदमी मुलव्वस है तो वो फुटेजेस निकालें, उन फुटेजेस को सामने लेके आए। वो सारे फुटेजेस आपने सोशल मीडिया पे खुद डाले हैं, आपने सोशल मीडिया का वो हाल किया कि आज हम ट्विटर की बंदिश को सह रहे हैं। हम ट्विटर नहीं, आम ट्विटर नहीं इस्तेमाल कर सकती। देखिए, मैं ये है जैस्मीन बहन, शुक्र ये है
کہ یہ جو 2.5 سال ہم نے حکومت کی ہے، 3 سال لولی لنگڑی، کہیں پورے پاکستان کی 75 سالہ بربادی کا ذمہ دار بھی ہمیں نہیں قرار دے دیا گیا. وگرنہ تو مقصد ہے جو یہ شریفز اور جو یہ زرداریز اور جو یہ دو پارٹیاں جو پاکستان کو لوٹتی رہی ہیں اور بربادی تک پہنچاتی ہیں. اوکے ایک سیکنڈ، ٹھیک ہے، آپ ان کی بربادی ان کی بات کریں کہ انہوں نے چوریاں کی، یہ کی، وہ کی، ہم پھر واپس اسی ٹریک پہ چلے گئے. سعودی عربیہ والی بات آپ نے کلیریفائی کر دی ہے، اس کے علاوہ آپ خواجہ آصف صاحب کے تو اپنے وہ موقف خود دے سکتے ہیں. ندیم افضل چند صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے ایک سینئر رکن ہیں، میرا ایک ہمارے ساتھ ہی ہیں، ہمارے ساتھ ہی صرف 10 سیکنڈ میں وہ کون سا نون لیگ کا ممبر تھا جس نے آن دا فلور آف ہاؤس پلوامہ اٹیک کے بعد کھڑا ہو کے کہا تھا کہ پاکستان کی آرمی چیف کی ٹانگیں کانپ رہی تھی میٹنگ کے دوران جب وہ جوائنٹ سیشن کو وہ ان کیمرہ بریف کر رہا تھا اور اس کی ٹانگیں کانپ رہی تھی؟ کیا وہ غداری نہیں تھی؟ کیا وہ بے شرمی اور بے حیائی نہیں تھی کہ وہ واجہ پاکستان کے سربراہ کے بارے میں پلوامہ اٹیک کے بارے میں یہ بات کر رہا تھا؟ آپ بتائیں کون تھا؟ آپ بتائیں نا، میں کیوں بتاؤں؟ موجود ریکارڈنگ آپ کے پاس موجود ہے، ریکارڈنگ تو موجود ہے، لیکن آپ بتائیں نا کون تھا؟ میرے ذہن میں اس کا نام نہیں ہے جس وقت تھا، یہ مجھے پتا جی. بہت بہت شکریہ. ایاز صادق صاحب تھے جی، ایاز صادق صاحب تھے، بالکل جی. مطلب ہے لیکن یہ ان کیمرہ سیشن کی بات تھی تو آبویسلی اب اس کی فوٹیج تو نہیں نکلوائی جا سکتی. ندیم افضل چند صاحب بہت بہت شکریہ پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے ہمیں جوائن کرنے کے لیے. چند صاحب مجھے سمجھ میں نہیں آ رہی، صدر پاکستان بات کرنا چاہتے تھے، 26 منٹ تھے، مفاہمت کی بات کرنا چاہتے تھے، لیکن اس کے بعد ان کو بات نہیں کرنے دی گئی. اب جمشید دستی صاحب سے بھی میں نے یہ سوال کیا، انہوں نے کہا جی جب تک یہ جنہوں نے ہمارا مینڈیٹ لیا ہے بقول ان کے، جب تک یہ بیٹھے رہیں گے ہم تو اسی طرح پارلیمنٹ کو چلنے نہیں دیں گے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ساری دنیا دیکھ رہی تھی، ہمیں بھی کچھ سمجھ میں نہیں آ رہی تھی کہ صدر صاحب کیا بول رہے ہیں، اس لیے کہ اتنا شور تھا تو یہ معاملات کس طرح چلیں گے جبکہ وہ تو مفاہمت کی بات کر رہے تھے. دیکھیں جی، میں سمجھتا ہوں یہ کیونکہ یہ اس وقت گو بابا گو سے شروع ہوا، ضیاء الحق سے شروع ہوا اور پھر مشرف سے شروع ہوا، یہ ملٹری ڈکٹیٹر کے خلاف یا ان صدور کے خلاف جو یقیناً ان کا ایک تسلسل تھا ملٹری حکومت کا، تو ان کے خلاف یہ ایک شور شرابہ شروع ہوا. لیکن اگر الیکٹڈ صدر پاکستان اور چیف جو مطلب ہے ریاست کا سربراہ ہو، آپ اس کے خلاف اور پھر بات بھی آپ کی کر رہا ہو، جب تقریر غور سے سنتے تو صاحبزادہ صاحب جیسے منجے ہوئے لوگ تو یقیناً وہ سنی بھی ہوگی انہوں نے تقریر، اور یہ کبھی بیٹھ کے غور بھی کریں گے کہ یہ باتیں کس کے لیے کی جا رہی ہیں. آج ریکنسیلیشن کی ضرورت اس ملک کو ہے تو کس سیاسی جماعت کو ضرورت ہے؟ بالکل. پولرائزیشن کی اگر بات کی جاتی ہے، وکٹمائزیشن کی اگر بات کی جاتی ہے یا سیاسی استحکام کی بات کی جاتی ہے تو وہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو فائدہ ہے. لیکن اس وقت جو سب سے جن کے لیڈر جیلوں میں ہیں یا ان کو بات چیت کی زیادہ ضرورت ہے. بے شک. تو میرے خیال میں انہوں نے یہ غلط روایت کام کی ہے اور انہوں نے نقصان کیا ہے اپنا، یہ آگے چل کے ان کو نقصان ہوگا. دیکھیں ہم نے جو سیاسی کمپین چلائی ہے، جہاں بھی ان کو الیکشن لڑنے نہیں دیا گیا یا جہاں ان کے کینڈیڈیٹس اٹھائے گئے، ہم پیپلز پارٹی وہ واحد جماعت ہے جس کے چیئرمین بلاول بھٹو صاحب نے بھی اور ہم لوگوں نے جلسوں میں بھی اپنی تقریریں کی ان کے حق میں کی. بالکل کی. تو یہ کیا اس چیز کا صلہ دینا چاہتے ہیں؟ کیا یہ اپنا پرانا حکومت کا کردار بھول گئے ہیں جب انہوں نے فریال سالپور کو رات 12 بجے اٹھا کے جیل میں پھینکا تھا؟ یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ اس کے باوجود ہم آج بھی سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ عدل ہونا چاہیے، اور جب عدل کا لفظ آتا ہے تو اس میں ساری چیزیں آ جاتی ہیں. جن کو عدل کے مفہوم کا پتہ ہے تو عدل کے مفہوم کو وہی سمجھ سکتا ہے جو خود کبھی عادلوں کو ماننے والا ہو یا عدل کرنے کا عادی ہو. بے شک ٹھیک کہہ رہے ہیں چند صاحب. کیا 9 مئی کی واقعی جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے؟ یہ بار بار کہتے ہیں جی فوٹیجز ہیں تو فوٹیجز لائے، فوٹیجز نکالے، تو سوشل میڈیا پہ سب کچھ انہوں نے خود ڈالا ہے. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کا موقف تو بڑا واضح ہے 9 مئی کے اوپر، اور ہم آج بھی اس موقف پہ قائم ہیں. ان کو مطمئن کرنا چاہیے تمام پولیٹیکل پارٹیز کو. اگر کوئی جوڈیشل انکوائری چاہتا ہے یا جس قسم کی انکوائری بھی چاہتے ہیں تو پیپلز پارٹی نے تو ان کو دہشت گرد قرار دینے کی بات ہوئی تو چیئرمین بلاول نے سٹینڈ لیا. ملٹری کورٹس کی بات ہوئی، ان کے سیولین کا ملٹری ٹرائل کی بات ہوئی تو چیئرمین بلاول نے سٹینڈ لیا. کیا یہ ان کو وہ بات بھول گئی ہے کہ آج یہ شہید محترم بینظیر بھٹو کی بیٹی اگر حلف اٹھاتی ہے تو یہ آوازیں کستے ہیں پریزیڈنٹ آف پاکستان میں؟ سب بڑا افسوس ہوا ہے. میرے خیال میں یہ نقصان انہوں نے کوئی پارٹی کا نقصان نہیں کیا، انہوں نے کیونکہ پہلے بھی یہ آئسولیشن میں اور بند گلی میں جا چکے ہیں.
अगर कोई एक जमात है जो इनके लिए कलमा खैर कहती है या अब तक कहती है, बहुत तो पीपल्स पार्टी है। दैट्स ट्रू। बहुत बहुत शुक्रिया। हम नदीम अफजल चंद साहब से गुफ्तगू कर रहे थे। नाज़रीन, आज के खत्म हुआ जाता है इंशाल्लाह ताला। ये जो स्टोरीज हमने आज की हैं, इन स्टोरीज में जो सवाल रह गए हैं कुछ और मजीद अपडेट्स के साथ कल आपके सामने हाजिर होंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।